रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अपनी गुफ्तगू के आगाज़ से पहले आप ये दो मुख्तसर वीडियो क्लिप्स देखिए। बाकी तो जनरल मुशर्रफ ने इन दोनों पार्टी से मुल्क को बेहतर चलाया था। वो ये थोड़ी बहुत खुशहाली नजर आ रही है। ये हुकूमत का कोई बड़ा कारनामा नहीं है। अगर हुकूमत का कारनामा होता तो इस पैसे को बेहतर जगह इस्तेमाल करते हैं। हुकूमत कहती है कि हमने बड़े बड़े मंसूबे शुरू किए हैं, सारे मुल्क में बड़े बड़े मंसूबे एक मेगावाट बिजली हुकूमत ने नहीं दी, 1 मेगावाट। सारी जो बिजली की इंक्रीज हुई है वो नवाज शरीफ और बेनजीर के जमाने में आई है। हब पावर प्लांट नवाज के शुरू हुआ और आईपीपी बेनजीर के। जो आज अब बिजली के मसले आ रहे हैं, जो बेचारे लोग गर्मियों में बिजली के बगैर रह रहे हैं, उसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि 7 साल जनरल मुशर्रफ के दौर में 1 मेगावाट बिजली नहीं बनी और जो सड़कें कंप्लीट हो रही हैं वो सारी नवाज शरीफ और बेनजीर के जमाने की प्रोजेक्ट्स थे। तो ये उससे पहले जनरल जियाउल हक के 11 साल आए, 1 मेगावाट बिजली का प्रोजेक्ट नहीं लगा तब भी। तो ये डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स में और इनमें फर्क ये होता है कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को पता होता है अवाम के पास जाना है। वो महंगाई से इसलिए डरती है, मैं आपको बताऊं, महंगाई से इसलिए डरती है और इसलिए बेनजीर और नवाज शरीफ IMF की बातें नहीं मान रहे थे। इसलिए नहीं मान रहे थे, उन्हें पता था अगली इलेक्शन में अवाम से वोट लेनी है। इन दोनों को, ना शौकत अली मुशर्रफ को क्या पता कि अवाम क्या होते हैं, इन्हें तो पता ही नहीं अवाम। ये तो निकलते हैं, सड़कें बंद करवा देते हैं, लोगों को भेड़ बकरियों की तरह बंद कर देते हैं। इनको तो पता ही नहीं पाकिस्तानी अवाम क्या। इनको तो ये जो चक्कर मार रहे हैं बाहर, कभी इधर जा रहे हैं कभी उधर जा रहे हैं, इन्हें तो बाहर का ज्यादा पता है अपनी अवाम से। इनको तो पता ही नहीं कि आज अवाम के हालात क्या हैं। 4,000 रुपए महीने के तनख्वाह के ऊपर मुझे बताएं आज कोई फैमिली गुजारा कर सकती है? जो महंगाई हुई है, कौन गुजारा कर सकता है? इन्हें क्या पता दोनों को। वो कहते जी मोबाइल फोन आ गए, बड़ी खुशहाली आ गई है। मोबाइल फोन आ तो गए हैं और सब इस्तेमाल कर रहे हैं, आप देख रहे हैं लाखों की तादाद में। भाई मेरे सारे मुलाजिम मोबाइल फोन इस्तेमाल करते हैं, इसका ये नहीं मतलब कि बेचारों के हालात बहुत बुरे हो गए हैं, बिगड़ गए हालात। उनकी बहुत मुश्किल हालात है। देखे ना, 4,000 रुपया 2 साल पहले क्या खरीदता था और आज क्या खरीदता है। 7 साल पहले क्या खरीदता था, आज क्या। रोटी आती थी 50 पैसे की 7 साल पहले, आज 4 रुपए की आती है। अब सोचे ना कि ये जो महंगाई जो बढ़ी है, आम आदमी, अब देखिए पेट्रोल की कीमत दुनिया में कम हो गई, पाकिस्तान में नहीं कम हो रही। ये इसको इनडायरेक्ट टैक्स कहते हैं। अगर तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आई, ये मैं कभी आपके सामने एक्सक्यूज नहीं करूंगा जी मैं बेबस हूं, देखें जी फौज जी कुछ करने दे रही। ये तो कोई बहाना नहीं है। अगर फौज नहीं करने जा रही, मैं इनकॉम्पिटेंट हूं, इसका मतलब मैं डिजर्व ही नहीं करता प्राइम मिनिस्टर बनने। अगर मेरा कोई रास्ता रोकेगा, मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं अवाम के पास वापस जाऊंगा। अगर ये दोनों वीडियो क्लिप्स आपने मुलाहिजा कीजिए। अक्सर मैं इस तरह के वीडियो क्लिप्स जो है वो आपकी खिदमत में पेश करता रहता हूँ। इसकी बड़ी वजह ये है कि हमारे लोगों का हादसा थोड़ा कमज़ोर है। लोगों को याद दहानी करवानी चाहिए कि कौन सा सियासतदान किस वक्त क्या कहता है और कुछ ही अरसे में, चंद सालों में उसकी सोच किस तरह बदल जाती है। इमरान खान के बारे में हम सब जानते हैं कि वो यू टर्न के मास्टर नहीं बल्कि वो PhD हैं, लेकिन इमरान खान ने इस मुल्क की इकानमी को जो नुकसान दिया, आज वो उसका मूरद इल्ज़ाम वो 7 माह की 8 माह की हुकूमत को करार दे रहे हैं। अब आपने एक पहली वीडियो क्लिप में आपने देखा और सुना कि वो किस तरह बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ के मंसूबों की तारीफें कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि जनरल मुशर्रफ के दौर में तो 1 मेगावाट बिजली भी नहीं आई। ये बिजली के सारे मंसूबे तो नवाज शरीफ और बेनज़ीर दौर के थे। दीगर मंसूबों की उन्होंने बात की कि वो महंगाई की बात करते हैं। लेकिन एक क्लिप में वो ये कह रहे हैं कि मेरा आर्मी चीफ अगर मेरी बात नहीं मानता तो इसका मतलब है कि मैं इनकॉम्पिटेंट हूँ, मैं नाअहल हूँ, मैं नालायक हूँ, मैं तो उसको बर्दाश्त नहीं कर सकता। और आप देखिए कि हालिया दिनों में इमरान खान को बहुत मरतबा ये कह चुके हैं कि जनाब मैं तो बेख्तियार था, इख्तियार तो किसी और के पास था, यानी आर्मी चीफ के पास था, एस्टेब्लिशमेंट के पास था। और उन्होंने कि मैं तो इस्तीफ़ा दे दूँ, मैं ऐसा वज़ीर आज़म कैसे रह सकता हूँ। लेकिन ऐसा उन्होंने नहीं किया। बाद खराबी बसिया कहते हैं कि लड़ाई के बाद जो मुक्का याद आए वो इंसान को अपने
چہرے یا منہ پر مارنا چاہیے، لیکن عمران خان ہے کہ وہ اس قوم کو بیوقوف بنانے میں دن رات مصروف ہیں، اور قوم تو نہیں، کچھ لوگ جو ان کے کلٹ فالوور ہیں، جو ان کے فرقے کے پیروکار ہیں، وہ بیوقوف بننے کو تیار ہیں۔ اب ہم ان کو کیا کہہ سکتے ہیں سوائے اس کے کہ ہم یہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے۔ آج بھی وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان اس ملک کا سیویئر مسیحا ہیں، تو پھر ان کے لیے ہدایت کی دعا کی جا سکتی ہے۔ اب یقین کیجیے کہ عمران خان کے اس طرح کے جو کلپس ہیں وہ اگر جوڑ کر ایک فلم بنائی جائے تو وہ کم از کم 3 گھنٹے کی فلم ہے، اور وہ دکھائی جائے، اس ملک کے سنیما گھروں میں دکھائی جائے کہ جناب یہ وہ شخص ہیں جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے سہارے بیساکھیوں پر اقتدار میں آئے، اور تقریباً 3.25 پونے 4 سال تک اسٹیبلشمنٹ کی بھرپور سپورٹ انہیں حاصل رہی۔ یہ ہر موقع پر کہتے رہے کہ فوج میرے پیچھے کھڑی ہے، فوج میرے ساتھ ہے۔ جنرل باجوہ جیسا فہم و فراست والا اور جمہوریت پسند اور کھلیا ہوا انسان میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا۔ اس کے باوجود وہ پاکستان کو ترقی کی شاہراہ پر گامزن نہ کر سکے۔ وہ پاکستان میں احتساب کے نام پر انتقام تو کرتے رہے، لیکن اپنے تمام سیاسی مخالفین کو جیلوں میں ڈالا، ان کے خلاف کچھ ثابت نہ کر سکے، اور آج دن تک ان کو چور اور ڈاکو کہتے ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ جب ان سے یہ پوچھا جائے کہ جناب یہ گھڑیوں کا معاملہ، یہ فارن فنڈنگ کا کیس، یہ بھی تو آپ ہی کے دور میں سامنے آیا ہے، اور یہ جو کرا گوگی والا جو معاملہ ہے، جو بشرا بی بی کے جو ہاتھ کرپشن کے پیسے اور جائیدادوں سے رنگے ہوئے ہیں، جو ان کی پچھلے شوہر سے اولادیں ہیں، ان پر کرپشن کے بے تحاشا الزامات ہیں۔ پنجاب حکومت، یہ موجودہ جو پرویز الہی کی حکومت ہے، اقتدار میں آتے ہی انہوں نے وہ تمام کیسز جو ہیں وہ ٹھپ کر دیے ہیں۔ ان کے حوالے سے آپ کیا کہنا ہے؟ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور اس میں اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے۔ بھائی اگر آپ کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے اور آپ کی اس بات پر یقین کر لیا جائے، تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ جو دوسرے سیاسی رہنما ہیں جو آپ کے دور میں جیلوں میں ہوئے، ان کو بھی سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ ایک بات تو طے ہے کہ آپ نے گھڑیاں بیچی، وہ کیسز زیر التوا ہیں، عدالت میں ہیں، لیکن میری ویڈیوز اس بات کی گواہ ہیں کہ وٹ گوز اراؤنڈ کمز اراؤنڈ۔ جو آپ کرتے ہیں، اچھا کریں برا کریں، کل کو وہ آپ کے سامنے ضرور آتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اب عمران خان چاہتے ہیں کہ جناب جلد از جلد عام انتخابات ہوں، وہ دوبارہ اقتدار میں آئے، اور ان کے خلاف بنائے جانے والے تمام کیسز جو ہیں وہ سائٹ پر چلے جائیں، اور وہ ایک مرتبہ پھر اپوزیشن کو انتقام کا نشانہ بنائیں، یعنی جو ان کی اپوزیشن ہوگی۔ لیکن ایسا بظاہر ہوتا دکھائی نہیں دیتا، لیکن پاکستان ہے، پاکستان میں ایک پولیٹیکل ہونے میں تو دیر لگتی ہے، لیکن دوبارہ پولیٹیکل انٹرفیئرنس میں 1 گھنٹہ بھی نہیں لگتا۔ لہذا اس حوالے سے ہم کوئی پیشن گوئی نہیں کر سکتے، لیکن اتنا ضرور کہہ سکتے ہیں ملک کی سیاسی تاریخ کو دیکھتے ہوئے کہ اسٹیبلشمنٹ نے اگر کوئی پروجیکٹ شیلف کیا ہے تو کم از کم 5 سے 10 سال تک وہ پروجیکٹ جو ہے وہ شیلف پر پڑا رہتا ہے۔ پھر اس کے بعد اگر ضرورت ہو تو اس سے گرد وغیرہ جھاڑ کر اس کو دوبارہ قابل استعمال بنایا جاتا ہے۔ فی الحال آپ یہی سمجھیے کہ پروجیکٹ عمران خان کو شیلف کر دیا گیا ہے۔ آنے والے دنوں میں آپ اس کی مزید جھلکیاں دیکھیں گے۔ آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ کس طرح اب پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو اس وقت بالکل اڑان بھرنے کے لیے تیار ہیں، ایک ایک کر کے اڑان بھرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے، اور چودھری پرویز الہی جن پر تکیہ کر کے عمران خان بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تکیہ یا سہارا بھی چودھری پرویز الہی عنقریب، یہ بات آپ انڈر لائن کر لیجیے کہ عنقریب چودھری پرویز الہی بھی
عمران خان کی ان پالیسی سے خود کو الگ کرتے ہوئے نظر آئے. فی الحال مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.